वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में कहेंगे एक मर्तबा फिर से आपको खुशामदीद। और जो सस्पेंस सामिया जी ने बरकरार रखा हुआ था पिछले एक घंटे से, अब वक्त हुआ चाहता है कि अब नहीं मैं करूंगी टच इसको, जो आपने मुझे इसकी बातें बताई हैं कि अब पूछते हैं इनसे कि भाई खोल दें, डब्बा खोल दे सामिया जी। और सबसे पहले तो ये देखिए, आप नबिया नेकी का काम ये कर रही हैं कि लोगों को छोटे छोटे हर्बल चीज़ों की तरफ लेके जा रही हैं। दवाइयों के भी ठीक है इलाज है, लेकिन बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। मैं वो खुद बंदा हूँ जिसकी मेडिसिन से जान जाती है कि दवाई ना खानी पड़े मुझे। तो जो है अल्लाह ने कुदरत में हल रखे, जो कि नबिया ने इब्तिदाइया में कहा था हकीम जड़ी बूटियों से इलाज ढूंढ लेते हैं। जब मेरा पेशेंट या क्लाइंट मेरे पास आता है, ऑब्वियसली कुछ दुखी होता है तो ही आता है। तो मेरा क्या तरीके है कि मैं दो तीन चीज़ों से, एक तो मैं रेमेडी का नाम है, अल्लाह की बेजुबान मखलूक है, जैसे इसको अभी मैंने इसका जायचा यहाँ डला है, मैंने देखते ही कहा कि तुम अपने घर में जाते ही फिश एक्वेरियम रखो और उस बेजुबान मखलूक को ऐसे पालो जैसे अपने बच्चों को पालते हैं। कोई भी बिल्ली हो सकती है? नहीं, इसके लिए अहमद के लिए स्पेशल। अच्छा, ये भी स्पेशल हर शख्स के लिए डिफरेंट होगा? हर सितारे का एक डिफरेंट है। जब पढ़ा जाता है आपके जायचे को, अच्छा मैंने से एक तो ये कहा कि अपने घर में फिश रखो, बाकी भी हम, क्योंकि ये पूरा हवा का इनके जो रूलिंग एलिमेंट है वो हवा है। और फिर मैंने जब इनको रीड करती हूँ, अच्छा फिर दूसरा ये जो अल्लाह की शिफा, अगर अल्लाह की नेमतें ना हो तो मैं कहती हूँ कि सूरत रहमान में तस्करा ना हो कि और हमने तुम्हारे लिए याकूत और मरजान पैदा किए। ये बात ज़हन से निकाल दें, पत्थर किस्मत नहीं बदलेगा। पत्थर क्या करेगा? सोलर एनर्जी लेगा। मैं राइट हैंड में या गले में पहनाती हूँ, इसके थ्रू ये आपके ब्रेन को जाके एनर्जी देगा। आपका ब्रेन पैनिक नहीं करेगा, बर वक्त सही फैसले लेगा में हम कर जाते और हैं। आप जो है अपनी डेस्टिनी के नुकसान को मिनिमाइज कर सकते हैं। ठीक है, तो पत्थर की हिकमत ये है कि ये एनर्जी थ्रू वेन्स, इसीलिए मैं सीधे हाथ में इसको पहनने को कहती हूँ। और सामिया जी, बहुत सारे डिसीजन हमारी लाइफ में ऐसे होते हैं जो हम जज्बात में आके जल्दबाजी में, क्योंकि हम अपने मिजाज पर अपना कंट्रोल नहीं रख पाते हैं, अपने एंगर पर, अपनी इमोशंस पर। और जो शख्स, मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि अपने जज्बात, अपने इमोशन को कंट्रोल में रख सकता है, वो बड़ा स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी का मालिक होता है और वो कम गिरेगा, ऐसा शख्स कम धोखा खाएगा। यही आपकी बात है कि ये हमें सिर्फ कामनेस हमारे अंदर पैदा कर दे। अब मैं लियो हूँ, 9 अगस्त, मुझे रूबी पहनना चाहिए, लेकिन मैंने एमरल्ड से अपने मिजाज को पैनिक को कम किया। लेकिन ये हर लियो के लिए नहीं है। हाँ, क्योंकि ये किसी भी साहिब इल्म से आप पूछ सकते हैं, कोई भी आपकी मदद कर सकता है। जैसे अभी मैंने इनके हाथ में सफायर देखा है, तो मैंने देखते कहा कि ये पहने रखना, ये तुम्हारी मेडिसिन है। सर ने बहुत इंपॉर्टेंट बात की थी, खवातीन चूंकि मर्दों को सोना नहीं करते रिकमेंड, और खवातीन बहुत सोना पहने घूमती हैं। कुछ खवातीन ने चूड़ियाँ, ब्रेसलेट्स, बैंगल्स, कानों में अंगूठियाँ पहनी थी। नॉर्मली हमारे यहाँ जो एक रिवाज है शादी के बाद लड़कियाँ, क्या ये भी पहनना आपके मिजाज को गर्म रखता है? बहुत सारे सितारों को हम कहते हैं कि चांदी की तरफ ज्यादा रहिए। बहुत सारे सितारों को हम कहते हैं कि मर्द को भी की दफा मैं कहती हूँ कि व्हाइट गोल्ड की कोई ना कोई चीज अगर अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि ये भी मेटल भी समटाइम बहुत इंपॉर्टेंट करता है। दूसरा, सर ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी कि नाम वो पहला तोहफा है जो आप अपने बच्चों को देते हैं। नाम का भी बहुत ज्यादा असर होता है। नाम सोच समझ के रखिए। मैं तो कहूंगी कि जितना मतलब ठंडा होगा बच्चे की शख्सियत पे, उतना ही उसका प्यारा असर होगा। और वो पहला तोहफा मैं बिलीव करती हूँ जो आप अपने बच्चों को देते हैं। और बाकी जो रेमेडी हो गई, दूसरा हमारे होली बुक में मैं कहती हूँ किस चीज का नबिया हल नहीं है। यस, आप देखिए, नजरे बद का जिक्र है और नजरे बद कहा गया था कि आखिरी जमाने आएंगे कि मेरी उम्मत के नौजवान मर जाया करेंगे नजर लगने से। और जो अहमद के साथ डेस्टिनी हर कुछ अरसे के बाद एक फेरा लगाती है, अहमद नजर का बहुत बुरा शिकार होते हैं। वो तो शुक्र है कि एक सितारा अहमद के लिए भी हम स्टोन पूछेंगे या क्या करना चाहिए? ये ओए, अब खोल लेने दे, मेरा ख्याल है। अच्छा, आप लोगों को सिर्फ ये गाइड करने के लिए कहूंगी कि ये गैब का इल्म नहीं जो अल्लाह ने हम लोगों को दुनिया में दे के भेजा हुआ है। ये सिर्फ हम एक अंदाजे लगाते हैं इंसानों की मदद करने के लिए कि आसमान पे अभी देखें, जैसे इस वक्त मरकरी उल्टा चल रहा है। ये कुछ दिनों से उल्टा हुआ था। जब आपको इन्फॉर्मेशन गाहे बगाहे हम देते भी रहते हैं, तो मैंने कहा था कि आतिश ज़दगी के वाकयात बहुत होंगे, ये इलेक्ट्रॉनिक्स की खराबियां
لاہور میں بھی ایک ریسنٹ واقعہ ہوا ہے, فوراً ہی وہ واقعہ ہوا. ابھی آج بھی میں نے کہیں سے سنا. تو اپنے اپنے گھروں کے پلیز سوئچز بند کر کے رکھیے گا, الیکٹرانکس کی چیزوں سے ذرا ان کو, تاکہ یہ واقعات یہ کراتا ہے جب یہ آج کل اور آج کل 6 ستارے الٹے چل رہے ہیں. دعا اور صدقہ رد بلا ہے. اس کے اندر کیا ہے, سب کے لیے اس وقت ہے. اچھا جی, یہ دیکھیں, یہ اللہ نے مجھے جو 4 علم سے میں اپنے کلائنٹ کی مدد کرتی ہوں, جس میں میرا اوتھینٹک علم ہے اسٹرالوجی, جو ستاروں کا علم ہے, اور وہ بھی گائیڈ لائن ہے. گائیڈ لائن سے زیادہ کچھ نہیں ہے. کیا ہوگا میرے پہ آزمائش اس وقت میں اکتوبر میں سب کے لیے ٹف کہہ رہی تھی, کسی نہ کسی حوالے سے مجھے رب نے ایسے آزمایا. میں کہتی ہوں کوئی بات نہیں, اللہ میاں تھوڑے پہ ٹل گیا. ٹوٹ سکتی تھی تو میں 6 مہینے کے لیے بستر پہ ہوتی. 2 پوٹلیاں رکھی ہوئی ہیں آپ نے. ہاں جی, اور کھولنے لگی ہیں آپ. اب میں کھولنے لگی. جاؤ یہاں سے, جاؤ, چلی جاؤ. کہاں تم میری روبی, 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 آ جاؤ نا روبی. احمد کیا ہو گیا ہے, لائیو ہے. احمد حوصلہ کرو, ڈرا دے اس کو, سامنے ڈرا دے اس کو اس سے. چلیے پانی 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 لے کے آؤ. ڈاکٹر صاحبہ علاج کریں, ذرا سوئیاں لگائی تھوڑی سی یہاں پہ. ڈاکٹر صاحبہ سوئیاں لے کے آ جائیں گی یہاں پہ. سوئیاں نہیں, یہاں پہ تھوڑا چاہیے. اچھا جی, اسٹرالوجی ہے ایک علم جو کہ سر کو بھی وہی علم آتا ہے. پھر انہوں نے علم الاعداد کیا. یہ میں بھی آپ کے, میں کہتی ہوں نام کا عدد, پھر آپ کا کمپاؤنڈ نمبر جو آپ کا پورا ہوتا ہے, اور ایک آپ کا جو ہے اسٹار کا نمبر. اور انتظار ہوا اور یہ ہے جی وہ کارڈز, جیسے سر کے پاس کافی ریڈنگ ہے تو یہ ایک کارڈز ہے جو کہ اس سے میں آپ کا دماغ پڑھتی ہوں. ہاں نہیں خوبصورت ہے, مجھے تو یہ بہت اچھے لگ رہے ہیں. آپ نے کہاں سے لیے ہیں؟ یہ بس منگوائے تھے کہیں سے, کیونکہ کچھ نہیں ہوا تمہیں, کچھ نہیں ہوا مجھے. تو یہ جو میں آپ کے ہاتھ میں دیتی ہوں نبیہ, میں کہتی ہوں کہ سیدھا ہاتھ اوپر رکھ کے 5 منٹ اپنے سوال آپ نے مجھے بتانے نہیں ہوتے, وہ میں نے خود پڑھنے ہوتے ہیں جو اس میں سے مجھے سمجھ میں گیم کریں شروع. اچھا بریک میں ہم اس کا وہ جیسے اب ان کے ہم ریڈ کر رہے تھے, تو ان کو ایول آئے اور ایول انرجیز دونوں ہٹ کرتی ہیں. تو ان کا حل جو ہے ہولی بک میں ہر چیز کا حل ہے سر. اور جیسے آپ کے گھر میں آگ لگنے کا, کیونکہ آپ کا ستارہ, میں ان کو کہہ رہی تھی کہ پانی زیادہ پیا کریں. جب پانی کم پیئیں گے آپ کا جو ہے باڈی سسٹم کولیپس کر جائے کرے گا, کیونکہ آپ اس ستارے کے, اسی لیے میں نے مچھلیاں رکھنے کو کہا. جیسے مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی, پانی آپ کے لیے آکسیجن کے بعد دوسری ضروری ہے. سامعہ جی کارڈز اب کیا کریں گے, کارڈز کی بات کرتے ہیں. یہ کارڈز آپ نے نکالے ہیں, تو اس سے کیا ہم جان سکتے ہیں؟ نام کا آپ نے ذکر کیا, بالکل. تو اگر میں ذکر کروں, اپنی بات کروں, یا ہماری آڈینس جو ہمیں کال کرنا چاہ رہی ہے, آپ کی کرنٹ ایشوز کیا چل رہے ہیں, آپ کے دماغ میں کیا سوال چل رہے ہیں, وہ بتانا پڑے گا. اس کے نہیں, مجھے کچھ نہیں بتانا پڑے گا, یہ میں ان سے پڑھوں. اچھا چلے, میں اپنی بیٹی کے بارے میں اگر کچھ میں کنسرن ہوں اس کے بارے میں, اور اس کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں, یا وہ پھر آپ مجھے, اب کیونکہ مجھے آپ کے 4 منٹ چاہیے ہوں, تو میں بریک میں آپ سے تو پھر ہم یہ جان لیں گے, یہاں پڑھ کے, اور پھر میں آپ کو اس کا بتا دوں. اگر آپ کو کالرز کو بھی ہم اپنا انوالو کر سکتے ہیں, کالرز بھی کال کر کے اپنا سوال ہمیں بتا سکتے ہیں. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم وہ چیزیں تمام جانیں گے. ابھی ہم جا رہے ہیں بریک پہ, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو سامعہ جی کچھ میرے بارے میں بھی بتائیں گی. دیکھتے ہیں وہ کیا کہیں گی, کارڈز ریڈ ہوں گے, کیسے ہوتے ہیں, اور اس علم کے بارے میں مزید ان سے ہم بات کریں گے. اسٹے ٹیون ود اس. جی جو ہے ہم دیکھ رہے تھے احمد جی, اب ہم نبیہ پہ تھے, اور ماشاءاللہ ٹچ وڈ تمہیں کسی کی نظر نہ لگے نبیہ, بہت بلیسڈ ڈیسٹینی ہے. ہمیشہ ایک اچھی ریپوٹیشن کے ساتھ آپ کا کریئر چلے گا الحمدللہ. اب میں آپ سے ایک دن سوال کیا تھا, میں نے ان کی پکچر دیکھی کہ چھوٹی سے ہاتھوں سے اتنا بڑا دیگچا یہ تھا. مجھے اس میں سمجھ میں آ گیا, کیونکہ جس عورت کا مون لبرا میں ہو, جب وہ پیدا ہوئی ہو, اسینڈڈ لبرا ہو, ان کے ہاتھوں میں لذت بھی ہوتی ہے, ان کو لوگوں کو کھلانے کا شوق بھی ہوتا ہے, اور بہت اچھی میزبان بہت اچھی ہوتی ہیں, واری صدقے والی میزبان ہوتی ہیں. تو آپ کے مہمان بلیسڈ ہوتے ہوں گے جو آپ کے پاس آتے ہوں گے. اس وقت صفیہ جو مجھے یہاں پہ نظر آیا کہ فادر کا صدقہ ضرور دے دیجئے گا. الحمدللہ ازدواجی زندگی, کریئر بالکل سیف ہے.
اپنے میاں کو میری طرف سے میسج دیجیے گا, دل سے کنفیوژن کو نکالے اور جس طرف اس کو راستہ نظر آتا ہے بغیر کنفیوژن کے وہاں سفر شروع کرے. اللہ نے تمہیں اتنی پیاری اولاد دی ہوئی ہے, اللہ اگلے سال بیٹے سے بھی نواز رہے ہیں, وہم نہ کیا کریں, بیٹے انجوائے کریں, اللہ کی امانتیں ہوتی ہیں, یہ سوچ کے انجوائے کریں کہ یہ اللہ کا مال ہے, وہمی ممی نہیں بننا. ہاں جو آج ہے اس کا انجوائے کریں, اس کا بچپن, اس کا یوتھ جو ہے نا وہ یہ اللہ کی امانتیں ہیں نا بیٹا. اچھا دوسرا یہ کہ اب میں یہاں پہ کچھ ذاتی کارڈ ہیں وہ بعد میں پڑھیں گے, اور انشاءاللہ کریئر بھی چل رہا ہے, ایک ہیوی مجھے لگ رہا ہے کسی جگہ کچھ پیسے سٹک ہیں جیسے, اور اللہ کے حکم سے وہ بھی نکل رہے ہیں. گریٹ بھائی, وہ بھی پیسے آ جائیں گے, سن لو میاں صاحب, وہ آ رہے ہیں, اور وہ جتنے پھنسے ہیں اتنے ہی نکل رہے ہیں. اور کہیں پہ کوئی ڈینجر زون اینی تھنگ صدقہ خیرات اس وقت الحمدللہ نہیں, آپ نکل آئی ہیں ان سب چیزوں سے, فیزز سے آپ نکل آئی ہیں, اور آپ نے بڑا پازیٹیولی کوپ اپ کیا ہے. آپ جو ہے تھوڑا سا بس وہمی نہیں ہونا, جو آج ہے اس کو جینا سیکھو. ہاں بس کوشش کی جاتی ہے پازیٹیو رہنے کی, کیونکہ میں نے پہلے ہی بات کی کہ پازیٹیو رہنا بہت ضروری ہے, لیکن پھر بھی وہم ہمارا 2020 تھوڑا سا آپ کو اس وہم میں رکھتا ہے. 550 ہوئے ہیں تو یہ کارڈ ایسے ہی رہیں گے, ہم ذرا کچھ چیزیں اور بریک میں ڈسکس کریں گے. ہم ذرا آتے ہیں ادھر, اور بہت دیر سے مجھے انتظار تھا کہ میں اس کارنر پہ میں کب آؤں گی, اور آئلز اینڈ اروما اینڈ اسمیل ہمیں بھی بہت فیسینیٹ کر رہا ہے. مجھے جاننا ہے کہ کون کون سے آئلز ہیں اور اس سے کیا کیا ہماری موڈز میں یا صحت میں بہتری, خوشگوار تبدیلی آ سکتی ہے. جی جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور میں سٹارٹ کرنا چاہوں گا اروما تھیریپی سے. سب سے پہلے تو میں لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ یہ اروما تھیریپی ہوتا کیا ہے. اروما مین مہک, خوشبو, تھیریپی مین ٹریٹمنٹ. تو جو ٹریٹمنٹ, جو علاج آپ مہک خوشبو کے تھرو کرتے ہیں اسے اروما تھیریپی کہتے ہیں. اور اس کی جو انوینشن ہے, اس کے جو ایجاد ہے وہ ابن سینا, ابو علی سینا, جو ہو از نون ایز اے فادر آف ماڈرن میڈیسنس, مسلم سائنٹسٹ تھے بہت بڑی, انہوں نے ایجاد کیا تھا. تو یہ مسلمانوں کی ہی ایجاد ہے, تب سے یہ چلا آ رہا ہے. تو جس طرح کے جو پتوں سے ریلیٹڈ اور جو اس کی جو ٹہنی ہے ان کو, اس کا آئل نکالا جاتا ہے اسٹیم ڈسٹیلیشن کے تھرو. تھوڑا ٹیکنیکل کی طرف میں جا رہا ہوں, لیکن وہ بتانا ضروری ہے کہ یہ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ تیل نکلتا کس طرح, کیونکہ ایک تو ہوتا ہے جیسے بادام کا تیل ہے, گری کا تیل ہے, وہ پریسنگ سے نکلتا ہے. جو اسینشل آئلز ہوتے ہیں یہ ہائیلی کنسنٹریٹڈ ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی بوٹلز میں, ہم اس طرح بوٹلز میں ہی یہ سیل ہوتی ہے مارکیٹ میں. تو یہ اسٹیم ڈسٹیلیشن کے لیے گھر میں تیار بھی کر سکتے ہیں؟ نہیں, اس کے لیے نہیں, اس کا بہت بڑا پلانٹ ہوتا ہے, سیٹ اپ ہوتا ہے, ٹیکنیکل ٹیم چاہیے ہوتی ہے, پھر جا کے یہ ایکسٹریکٹ ہوتا ہے. اچھا, خوشبوؤں کی ذرا بات کرتے ہیں, اسمیل کی بات کرتے ہیں کہ کیسے وہ, ہمیں تو بھئی آسان بات ہی ہم کریں گے نا, کس طرح گلاب کی خوشبو ہوتی ہے یا موتی کی اسمیل ہوتی ہے. آپ کیسے بھی بیٹھے ہوں, کسی بھی موڈ میں بیٹھے ہوں, تو کیسے آپ کی روح تازہ یا اچھا لگتا ہے, اچھا احساس ہوتا ہے نا. آپ کسی کو پھول تحفہ دیتے ہیں یا آپ خود سے اسمیل کرتے ہیں, تو اسی طرح دیگر جو اسمیلز ہیں ان کا بڑا, جو لوگ لیب میں کام کرتے ہیں, لیبارٹری میں, اور کبھی گیسز کا اخراج ہو جائے تو وہ آپ کو ہاسپٹل تک پہنچا دیتا ہے, آپ کو بے ہوش کر دیتا ہے. آپ کو مطلب کہ اسمیل ہمارے دماغ میں جا کے, ہمارے اندر جا کے کتنا کردار ادا کر سکتی ہے. سو یہ اس چیز کو ڈیفائن کرتا ہے. تو ہم ذرا ان سمیلز کی بات کرتے ہیں کہ اگر ہم بہت ٹینشن میں ہیں, بڑا ورک لوڈ ہے, کیونکہ ہر ایک کا مسئلہ ہے نا, ورک لوڈ ہے, گھر میں بیوی کھچ کھچ میں, بیوی تو کھچ کھچ نہیں کرتی, شوہر کھچ کھچ کر رہا ہے, بیوی کرتی ہے. تو اس طرح کے جو مسائل ہوتے ہیں, اس میں سٹریس ریلیف کے لیے کون سی اسمیل, کون سا اروما سب سے بیسٹ ہوتا ہے؟ دیکھیں جی, سٹریس کے لیے اینٹی انزائٹی, اینٹی ڈپریشن یا نیند کا جن کو جو ایشوز ہے, اس کے لیے ورلڈ وائڈ جو سب سے بیسٹ آئل یوز ہوتا ہے وہ یہ لیونڈر آئل یوز ہوتا ہے. لیونڈر اٹس نون ایز اے سلیپ تھیراپی. یہ نیند کے لیے بھی بہت اچھا ہے. اور اس کا استعمال ایکچولی, اس کا استعمال وہ میں چاہوں, دیکھیں یہ ہائیلی کنسنٹریٹڈ ہوتا ہے, تو ہم کسی بھی کسٹمر کو, کلائنٹ کو یہ ریکمینڈ نہیں کرتے کہ اس کو آپ ڈائریکٹلی ٹچ کریں. اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے, کیونکہ ہائیلی کنسنٹریٹڈ ہوتا ہے, یہ بہت پیور ہوتا ہے, تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو یا پانی کے ساتھ ڈائلوٹ کر کے اس کو اسپرے کر دیں, یا اپنے پیلو تکیے پہ آپ لگا کے اس کو رب کر دیں, یا بلینکٹ پہ ایک دو تکیے کر کے آپ یوز کر سکتے ہیں. اویلیبل ہے کسی بھی سٹور پہ؟ نہیں, ہر جگہ پہ اویلیبل نہیں ہوتا. فی الحال تو یہ ہمارے پاس یہ ایک آدھ اور برانڈز, یعنی کہ ہمیں صرف آپ سے ہی منگوانا پڑے گا, ہم کر دیں گے, لیکن ہماری جو آڈینس ہے باہر سے لے سکتے ہیں, باہر سے بھی ہے نا, کیونکہ اس کا پیور ہونا لازمی ہے. پیور ہونا, اگر یہ ایسنشل آئلز اگر پیور نہیں ہوں گے تو یہ ورک نہیں کرتے. تو یہ میں رکھ سکتی ہوں, ہاتھ نہیں لگانا, ہاتھ نہیں لگانا, پھٹ جاتا ہے, کر سکتے ہیں. اچھا, آپ نے بتایا کہ اس کے چند قطرے پانی میں مکس کرنے ہیں ایکولی. نہیں, اس میں ہوتا ہے کہ اگر 100 ml آپ نے پانی لیا تو اس میں 4 سے 5 ڈراپس آپ نے اس کے اندر یہ لیونڈر آئل کے مکس کر دینے, اور بوٹل کو شیک کر کے آپ نے اپنے روم میں اس کو اسپرے کر دیں. تو آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کے جو چھوٹی چھوٹی ڈسٹریکشن ہوتے ہیں نا رات کے ٹائم, جیسے گھڑی کی ٹک ٹک یا کوئی دروازہ یا لوگ ہے یا آپ کے روم میں گیسٹ آئے ہوئے ہیں,
وہ ڈسٹریکشن کے لیے بہت جادو سا مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بچوں کے لیے بھی بڑا کارآمد ثابت ہو سکتا ہے کیونکہ بچوں کو رات کو سلانا یا بچوں کا وہ کہتے ہیں اپنی انرجی سے وہ باہر نہیں آ پاتے ہیں, اتنے ایکٹیو رہتے ہیں اور کہیں نہ کہیں پیرنٹس کو بھی ڈسٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کے لیے بھی یہ لیونڈر بہت اچھا. اور دوسرے اگر کوئی ایسے بچے ہیں جو کہ سوچتے ہیں ان میں انرجیٹک نہیں, انرجی نہیں ہے, ماؤں کا حال اس کا اسپرے بنا کے پرس میں رکھنا چاہیے جب بچہ کچھ کرے. بالکل شراب نہیں, بچہ ہے, یہ اپنا ہی بچہ ہے, کسی اور کا تھوڑی ہے, مطلب اس کو کیوں ایسے وہ سر جی جو بیوی رات کو کراٹے مارتی, آپ کو کیسے پتا, آپ کو کیسے پتا, ابھی تو آپ شادی کرنے کی بات کر رہے تھے اور روبی روبی چلا رہے ہیں آپ ان کو خوش کہہ رہے تھے. چلیں آپ کو سیٹ کرتے ہیں ذرا. اچھا ہاں, تو کیا بات کر رہے تھے بیوی کی؟ تو جو شوہر کچ کچ کرتے ہیں. اچھا نہیں, ان کا کویسچن تو وہ آپ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ اگر خراٹے ماری ہے تو اس کا جو ایشو ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے نہیں, تو اس کے تو نیند کا انجیکشن ہی ہوتا ہے, نیند کا ٹیکا ملتا ہے بھیا, وہ جا کے کسی ڈاکٹر سے لے اور جو کچ کچ کر رہے ہیں اس کو لگا دو. یہ دیکھیں میاں نے کتنا خوش رکھا ہوا ہے کہ وہ خراٹے لے کے سو رہی ہے اور میاں جاگ رہے ہیں. صحیح بات ہے. تو وہ جو ہوتا ہے وہ سانس کا کچھ اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں, تو اس کے لیے یوکلپٹس ایک سفیدہ جسے آپ کہتے ہیں وہ بڑا اچھا, وہ خاص طور دمے کے مریضوں کو ہم دیتے ہیں جن کو سانس میں ایشو آتا ہے, تو جب وہ اسے انہیل کرتے ہیں تو کافی زیادہ ان کے لیے اچھا. ہم اپنے بیڈ روم میں یا ہمارا جو لیونگ ایریا ہے, بہت سارے لوگوں کی سامعہ جی احمد اس پہ ورکنگ ہوتی ہے اور مجھے بڑا امپریس کرتا ہے, بڑا اچھا لگتا ہے کہ جو لوگ اپنے لیونگ ایریا میں, خاص کر آپ کچھ لوگوں کے گھر میں انٹر ہوتے ہیں تو ان کے لان بہت اچھے بنے ہوتے ہیں, انہوں نے اپنے روم میں یا لیونگ ایریا میں کچھ ایسے پلانٹس رکھے ہوتے ہیں جن کی خوشبو بڑی اچھی ہوتی ہے, مجھے بڑا اٹریکٹ کرتا ہے. تو ایسا کوئی ہم پلانٹ اپنے کمرے میں رکھ سکتے ہیں جس کا بہت گند بھی نہ ہو, ذرا طریقے سے چھوٹا پلانٹ ایک رکھ سکے جس کا اروما اچھا ہو, اسمیل اچھی ہو, جو آپ کو پلیزنٹ فیل آئے اپنے روم میں, لیونگ ایریا میں انٹر ہوتے ہیں. جی دیکھیں اس کو ایسے کہ جو ہر اروما کی ایک الگ اس کی پراپرٹیز ہیں اور اس کے ایک الگ اس کے فائدے ہیں. تو جو انرجی کے لیے یا گڈ موڈ کے لیے یا موڈ انہانسمنٹ کے لیے جو ہم آئل یوز کرتے ہیں وہ تو ہم یوز کرتے ہیں جیسمین آئل. تو اس میں اگر آپ گھر کے اندر اس کو جیسمین کسی طریقے رکھ سکتے ہیں تو وہ آپ رکھیں, وہ آپ کے موڈ کو کافی انہانس کرے گا. ایون کہ کچھ بڑے لیول پہ میں ذرا ایک کیس اسٹڈی دیکھ رہا تھا, تو بڑے لیول پہ جب بزنس میں کوئی بہت بڑی ڈیل ہو رہی ہوتی ہے نا, تو وہاں پہ اس کا بہت بڑا یوز کیا جاتا ہے. یعنی کہ وہ ڈیلنگ کے دوران وہ اس اسمیل کو انجیکٹ کرتے ہیں اس میٹنگ روم میں تاکہ لوگوں کا موڈ اس حساب سے وہ ٹھیک رہے. اچھا ویسے یہاں پہ میں بھی کہنا چاہوں گی کہ جہاں پہ میں نے اپنا ورکنگ ایریا رکھا ہوا ہے تو وہاں پہ وہ آج کل وہ آ گئے نا جس میں سے اسمیل پانی میں تھوڑی سی میں بھی جیسمین ہی ڈالتی ہوں تاکہ جو ہے نا وہ میرا بھی موڈ اچھا رہے اور سننے والے کو بھی جو ہے نا وہ تو اس کا بڑا امپیکٹ ہے. یہ تو باہر تو کارپوریٹ لیول پہ یہ بڑا یوز ہو رہا ہے. اس کا بھی یوز کیا پانی میں؟ یہ سیم ایسینشل آئلز کا سارا یوز یہی سیم ہے کہ آپ اس میں یوز کر سکتے ہیں. اچھا یہ تھیراپیوٹک گریڈز ہوتے ہیں, یہ صرف یہ نہیں, یہ کاسمیٹک انڈسٹری بہت یوز کر رہی ہے. لیونڈر آئل ہے, لیونڈر کے کافی شیمپو آپ نے دیکھے ہوں گے, سوپس آپ نے دیکھی ہوں گی, تو اس کی اسکن پہ بھی کافی ہیں, ایکنی کے لیے, میلسما کے لیے, پگمنٹیشن. اسی طریقے سے اسپرے کرنا ہے نہیں, وہ اگر آپ اسکن کے لیے یوز کریں تو لوگ اسے اپنے آئل میں یوز کرتے ہیں, اپنے شیمپو میں لوگ یوز کر سکتے ہیں. اگر موڈز کے لیے تو وہ آپ یہ کہ اصل میں ڈیفیوزر ایک ملتا ہے, وہ اس میں نیچے پانی ہوتا ہے, اس میں آپ کرتے ہیں, تو وہ ڈیفیوزر اگر آپ لے لیں وہ زیادہ ریکمنڈڈ ہے. لیکن عام ہر بندے کے سر ان کے فوائد تو ہیں لیکن اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. نقصانات صرف یہ ہوتا ہے کہ جو پریگننسی میں عورتیں ہیں ان کو ہم ریکمینڈ نہیں کرتے, کیونکہ یہ جو آئل ہوتا ہے یہ جب آپ اسپرے کرتے ہیں تو یہ آپ کی باڈی کے اندر پینیٹریٹ کر جاتا ہے, تو جو پریگننٹ وومن ہوگی ان کے بچے کے لیے اندر سانس لینے میں مسئلہ آ سکتا ہے, تو اس لیے ہم ریکمینڈ نہیں کرتے کہ وہ عورتیں, باقی تو ہر طرح کے لوگ یوز کرتے ہیں. اچھا اور بھی کچھ چیزیں آپ کے پاس پڑی ہوئی ہیں, یہ بوٹل, یہ نہانے کے شیمپو, اس کے علاوہ بھی کیونکہ صرف اروما تھراپی نہیں, اس کے علاوہ بھی ہمارے کیونکہ بیکاز وی آر نمبر 1 ان آور اون ڈومین, تو اس میں ہمارے پاس یہ اچھا اس سے پہلے کہ آپ مجھے دوسرا بتائیں, یہ مہنگا ہے یہ اگر کوئی عام شخص لینا چاہتا ہے تو اس کی ریچ میں آئے گا؟ اگر وہ آپ سے لے یا باہر کہیں لے تو آپ نے جاسمین آئل, لیونڈر آئل بتایا, 2 آئلز ہیں, تو کیا یہ ان کی ریچ میں ہوگا؟ دیکھیں جو آرگینک پروڈکٹس تو ہوتے ہی مہنگے. میرا لاسٹ آرٹیکل تو اس میں نے یہ لکھا تھا کہ مارکیٹ میں ہر چیز خالص ہوتی ہے, لوگ سستا کرنے کے لیے ملاوٹ کرتے ہیں, تو ہمارے پروڈکٹس آرگینک ہے. آف کورس یہ عام کمرشل پروڈکٹس سے مہنگے ہیں, جس طرح اب ہمارے شیمپوز ہیں اس میں SLS نہیں ہے, باقی چیزیں نہیں ہیں. ایک عام جو شیمپو ہے وہ آپ کا 700-800 روپے 600-700 روپے تک چل جاتا ہے, ہمارا شیمپو 2000 کی رینج میں. اب اس میں کیمیکلز نہیں ہے نا, تو کیمیکلز کیونکہ کیمیکل سستے ہوتے ہیں. یہ جو ہم لوگ تنگ ہوتے ہیں آرگینک سے کہ فوم جب تک نہ بنے بالوں میں شیمپو کی تسلی نہیں ہوتی, یہ ساری چیزیں, لیکن ہم نے کافی حد تک ورک کیا. اب جیسے ہماری یہ کیسٹل سوپ ہے, اس پہ ہم نے بہت کیسٹل لیکوڈ سوپ, اصل میں یہ ہوتی ہے ایک ہی چیز ہے, یہی آپ اس کو شیمپو بنا لیں, اس کو آپ فیس واش بنا لیں, اس کو آپ ہینڈ واش بنا لیں, اسی سے آپ فرش دھو لیں. یہ ہوتی یہی لیکوڈ ہے اس کے, یہ ہے جی یہ 1000 کی رینج, یہ 1000 کی رینج میں ہے. اور یہ شیمپو پلس کنڈیشنر, یہ ہر طرح کے یوز آپ سے دیکھ سکتے ہیں, اس پہ آپ شیونگ بھی کر سکتے ہیں, وہ بھی کر سکتے ہیں, لانڈری. اور اس کا فائدہ ہے بہت, یہ جو سمجھے کہ یہ پیور سوپ ہے,
प्योर है, केमिकल फ्री है। हाँ, केमिकल फ्री प्योर सोप है और ये हर पर्पस के लिए यूज हो सकती है। जनाब ब्रेक पर जा रहे हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे मेहमानों से हमारी गुफ्तगू जारी है। कॉल आप कर सकते हैं नंबर्स के लिए, हमारे पास डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं। आपका अगर कोई सवाल है उनसे तो वो भी शामिल करेंगे, और उनीब कि नीडल्स रिमूव करने का भी जनाब अब टाइम हो जाता है। तो ब्रेक के बाद देखते हैं कि उनीब कैसा महसूस कर रहे हैं, और नंबर्स के लिए जो है और लाइट थेरेपी के लिए कोई सवाल अगर आपका होगा, आप जानना चाहते हैं कि आपको अपने कमरे में किस कलर की लाइट लगानी है, अगर आपको एंजाइटी या कोई स्ट्रेस है, तो वो हम आपको ब्रेक के बाद एक मरतबा। आइए मुनीब का रोजा खोलते हैं, कम ऑन। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुशामदीद, और टाइम कहाँ चला गया है आज के शो का बिल्कुल पता ही नहीं चला। मुझे बहुत मजा आया आज का शो करने में। उनीब की नीडल्स रिमूव होने का टाइम हुआ जाता है। आ जाए अहमद, आप यहाँ पे आए, जरा देखिए किस तरह से ये प्रोसीजर हो रहा है। बहुत कठिन है भाई, बहुत मुश्किल था, बहुत दर्द हुई है उनीब को। अब अगली बारी आपकी है, इसके बाद अहमद की बारी है। अहमद के लिए मेरे पास थोड़ा है, बताओ कितना डिफिकल्ट था ना, कितनी देर वो डर रहा है। देखो इतना बड़ा आदमी डर दे अच्छा थोड़ी लगता है। सुई लगवा लो, फिर तुम्हारी जल्दी शादी हो जाएगी। जी डर के मारी यहाँ से आपकी तरफ आने उन्हीं में फीलिंग वेल, आप अच्छा महसूस कर रहे हैं, कोई किसी किस्म की कोई वो पेन वगैरह आपको नहीं है। दैट्स ग्रेट। चलें जी डॉक्टर साहब, अब हम इनकी अच्छा हम जरा कैमरा में दिखाते हैं जरा हमने किस तरह से जिन लोगों ने हमें बाद में ज्वाइन किया है। आप उस साइड से पीछे आ जाइएगा, तो ये नीडल्स रिमूव हो जाएंगी, और अंदर तक गई है थोड़ी सी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ओके। आपको क्या हो रहा है? यही वाली अब अहमद को लगनी है। आपको पेन वगैरह नहीं वैसे किसी किस्म की कहीं पर रहती है, कोई स्ट्रेस शोल्डर में, बॉडी में कहीं पे? नहीं ये माइकल दिखा नहीं है। तो अभी आप कैसा फील कर रहे ये हैं? हैंड्स वाले पॉइंट रिफ्रेशिंग है, एनर्जी बूस्ट की करता है बेसिकली। अच्छा ये थेरेपी कितनी देर के बाद आप ले सकते हैं? क्योंकि ऐसा समटाइम होता है हम बड़ा डाउन फील करना शुरू कर देते हैं, हमें लगता है कि हमें कोई मल्टी विटामिन या कोई किसी विटामिन की कमी होगी, मिनरल्स की कमी होगी, तो हम फौरन से पहले हम जो है वो इस तरह की चीजें करना शुरू कर देते हैं। लेकिन वो एनर्जी डाउन किसी और वजह से भी हो सकती है, उसका हल हमें कहीं और से भी मिल सकता है। जी हमारे जितने अब्रॉड के पेशेंट्स होते हैं उनको पता होता है कि वहाँ पे यूके में या यूएस में मंथली जो हेल्दी लोग भी हैं वो वंस इन अ मंथ एक्यूपंक्चर का एक सेशन जरूर लेते हैं, टू कीप देयर मेरिडियंस इन बैलेंस बेसिकली। तो वंस इन अ मंथ अगर आप कराते हैं तो आप हेल्दी रहते हैं। आप इधर मुंह कर सकते हैं बिल्कुल। सो आपको कैसा अपना एनर्जी में फर्क महसूस हो रहा है अभी? जी बिल्कुल पहले से बेहतर है, और काफ़ी रिलैक्सिंग है, और काफ़ी रिफ्रेशिंग है। नहीं कैसी फेस पे भी कोई फेस पे भी लगती है किसी के? फेस पे जी जो फेशियल रिजुविनेशन के लिए लगाते हैं, रिंकल्स वगैरह के लिए, या जिनको थोड़ी सी पिगमेंट जिनको प्रॉब्लम है, जिनको प्रॉब्लम, तो इनको भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। तो उन्हीं आप अगर यहाँ पर आएंगे तो हम जरा इनके प्रॉब्लम देखें। ये जो सेट है ना, यहाँ पर मेरी जारादारी है। यहाँ पे कौन हुक्मरान है? मैं, और लाइव है हम, तो कौन बचाएगा आपको? कोई भी कोई अल्लाह से मदद मांगेंगे तो फिर कुछ हो सकता है, लेकिन इस टाइम आ जाए। इनके मुंह पे लगानी है सुइयां हमें। ये यहाँ पे बहुत स्ट्रेस रहता है, बहुत सोचते हैं ये। क्या हो रहा है? अम्मी याद आ गई? अम्मी याद आ गई? आज के बाद मुझसे निकल गया। वो निकल गया। नहीं लगवानी नहीं लगवानी बाकी नहीं, चले छोड़ देते, चलें जी छोड़ दिया रहने देते हैं। अच्छा इसके अलावा भी इसमें कपिंग थेरेपी भी होती है? जी कपिंग भी होती है, ड्राई कपिंग भी है, ब्लड ब्लटिंग कपिंग भी है, 2 टाइप्स की कपिंग है। लेकिन बेसिकली क्योंकि मुझे लगता है कि लोगों को कपिंग को लेके बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं। लोग कहते हैं घुटने में दर्द है कपिंग करा लें, कमर में दर्द है, ये बिल्कुल फॉल्स है कॉन्सेप्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
कपिंग का बेसिक जो पर्पस है वो सिर्फ आपके ब्लड को प्योरीफाई करना है। ओके। वो उन लोगों के लिए जिनके ब्लड में टॉक्सिन्स होते हैं या जिनका जो लिवर है अच्छा, जो वो विदाउट नीडल्स थेरेपी होती है जो कप्स ड्राई, वो भी शोल्डर को रिलैक्स करती है, वो लेकिन वो डिफरेंट है उससे, वो डिफरेंट है, वो टोटली डिफरेंट। दोनों का फर्क क्या कैसे आएगा? दोनों का फर्क ये है कि ब्लड लेटिंग कपिंग जिसे आप हिजामा बोलते हैं, उसमें तो बेसिकली हम कट्स लगा के ब्लड जो है वो करते हैं। वो बेसिकली उनके लिए होता है जिनके ब्लड में टॉक्सिन्स होते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया। बैक पेन रिलीवर नहीं है? नहीं, वो स्ट्रेस समहाउ करता है, लेकिन बैक पेन, हाँ जी, उससे बैक पेन का कोई ताल्लुक नहीं है। या किसी भी और पेन का? नहीं, मैं नहीं समझती कि उसका पेन से या किसी एनर्जी का, या एनर्जी का है, मूड स्विंग्स का है, उसमें टेंशन डिप्रेशन का। और ड्राई कपिंग? ड्राई कपिंग जो है वो मस्कुलर रिलैक्सेशन के लिए, यानी कि अगर किसी को स्ट्रेस है तो वो स्ट्रेस है तो वो उसके लिए। अच्छा, जिन खवातीन की हमने बात की कि जिनको आर्थराइटिस या इस तरह की प्रॉब्लम्स या शोल्डर फ्रोजन शोल्डर्स, उनके लिए भी ड्राई कपिंग बहुत बेस्ट है। ड्राई कपिंग भी है, उसके साथ फिर मैं एक्यूपंक्चर भी करती हूं। पहले बता रही थी नबिया जी कि इसको लगाने के बाद ना कुछ लोग जो पेशेंट्स होते हैं वो सो जाते हैं, सो हाँ रिलीफ मिलता है ना, यानी कि दर्द खत्म होता है, तो एक जो स्ट्रेस होता है दिमाग का वो दूर, बड़ी बात है। ये आपका जो दिमाग का दर्द है ना, ये डॉक्टर साहब ये दूर कर सकते हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि ये बहुत सारे दर्द होते हैं जो हमें उठते हैं ना अक्सर जब हम इश्क में नाकाम हो जाते हैं, तो उस दर्द का कोई इलाज नहीं होता है, उसका इलाज अगला इश्क होता है, वही आपको जो है ना वो तुम नहीं मिली मुझे, नहीं मिली मुझे। अच्छा ठीक है, आपका प्रोग्राम खत्म होने वाला है, उसके बाद वो मिल जाएगी आपको। डॉक्टर साहब, लाइट्स की बात कर लेते हैं हम लोग, अगर आप थोड़ा सा हम कैमरे में आ जाएंगे, अगर आप हाँ हाँ बिल्कुल जी। तो लाइट्स किस तरीके से, आपने पहले बताया कि वो आपके मूड पे, पर्सनालिटी पे असरअंदाज होते हैं, तो और कौन कौन सी, यूजुअली हमारे घर में वाइट या येलो लाइट का इस्तेमाल हो रहा होता है, तो क्या वो भी किसी तरीके से हमारे मूड पे असरअंदाज हो रही होती है? स्पेशली जब हम रात को, जब मुख्तलिफ लोग लाइट थेरेपी करते हैं, तो वही रात का वक्त होता है जब अपने लैंप्स ऑन किए होते हैं और हम येलो डिम लाइट में मौजूद होते हैं, तो उसका हमारा शख्सियत पे कितना असर है? देखिए, बात यह है कि लाइट जो है ये है कॉस्मिक एनर्जी, कॉस्मिक रेज जो है ना, ये मतलब लाइट है बेसिकली कॉस्मिक रेज। तो अब हम जब इसके साथ ट्रीटमेंट की बात करते हैं, घर में लगा हुआ है, उसका इम्पैक्ट आता है मूड के ऊपर, ठीक है। अब हमने लाइट की सिलेक्शन करनी है अपने किसी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट के लिए, तो लाइट वुड बी यूज्ड एज मेडिसिन, ठीक है। अच्छा, अब कई दफ़ा ये होता है कि घर की जो लाइट है वो आपकी एंटी मेडिसिन जा रही होती है, ठीक है, आपके लिए वो ज़रूरी नहीं होती है, आपकी ख़ास प्रॉब्लम चल रही होती है, आपने वाइट लाइट येलो लाइट लगाई हुई होती है, वो उसको एनहेंस कर रही होती है। तो जिस तरह से हमने अपना दवाई खाने के वक्त मुकर्रर किए होते हैं ना, डॉक्टर्स बताते हैं कि जी ट्वाइस डेली, थ्राइस डेली, TDS, BDS, OD जो भी डॉक्टर्स का है, तो इसी तरह से जो लाइट है उसका भी हमें टाइम रखना है, ठीक है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर लाइट जो है वो जिस वक्त जाती है तो वो उन सेल्स को, उन चीज़ों को वॉश कर देती है जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर प्रॉब्लम हो रही होती है। ये ज़रूरी है कि जब हम लाइट थेरेपी में जा रहे हैं तो हमने कोई स्पेसिफिक कलर भी पहना हुआ है और देन हम वही लाइट ले रहे हैं, हमारा पूरा एनवायरनमेंट एक खास लाइट में, फिर हम एक खास तरह की लाइट ले रहे हैं और हम भी जिस कलर में हैं वो भी कोई खास रंग है। हाँ, ऐसे है 7-8 तरीके हैं लाइट थेरेपी के, पर 2 जो है वो मेन है। सबसे मोस्ट जो कॉमन है दैट इज बीइंग एनर्जाइज्ड बाय द सनलाइट, ठीक है। अच्छा, अब हम उसमें ये करते हैं कि सनलाइट से मुख्तलिफ कलर्स को भी एनर्जाइज करते हैं। लाइक आपके मैदे का कोई इशू है, ठीक है जी, तो आपको येलो कलर की लाइट की थेरेपी की ज़रूरत है। अच्छा, अब आप येलो कलर जो है वो सूरज का जो है वो ऑरेंज येलो जो भी है, ऑरेंज और येलो दोनों जो है वो मैदे के लिए, उसकी कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि इब्तदाई स्टेज में है, मिड स्टेज में है या एक्सट्रीम स्टेज पे है। तो आपने करना ये है कि आपने वाइट कलर की ट्रांसपेरेंट बॉटल लेनी है, उसके ऊपर आपने येलो या ऑरेंज कलर का इन अकॉर्डेंस विद द स्टेज ऑफ द डिजीज, वो आपने उसको पानी सिर्फ उसके अंदर भरना है। और लाइट से जो इलाज होता है उसकी सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि सस्ता होता है, हर बंदा अफोर्ड कर सकता है, और समझ लें थोड़ा सा तो फिर बड़ा इजीली हो जाता है। वो आपने पेपर जो है मिल जाता है आपको बाजार से,
वो कलर जो आपकी प्रॉब्लम है उसके हिसाब से आप वो ट्रांसपेरेंट शीट लें, उस बॉटल के ऊपर लगाएं, उसको एनर्जाइज करें सन से। ये मैं पहला तरीका बता रहा हूँ आपको, ठीक है। उसको आपने आधे घंटे से 1 घंटा या मैक्सिमम इसका टाइम 3 घंटे है, आपने इसको उसके अंदर एनर्जाइज करना है। और एनर्जाइज करने का भी टाइम है सुबह 10 बजे से लेकर जी। अगर जिन एरियाज में लेट्स से सन नहीं है, ठंडे इलाके हैं, सूरज कम निकलता है, तो वहां पे फिर येलो या ऑरेंज लाइट से आप उसको एनर्जाइज करेंगे पानी को, और फिर आप उससे जो है अपना जो भी आपकी डिजीज है वो 2 दफा 3 दफा करके जो आप दवाई जो जिस तरह डॉक्टर ने आपको बताया वैसे आप उसको यूज करें। इसी तरह मूड स्विंग्स जो हैं आपके, उसके लिए मैंने पहले भी अर्ज किया, ये इन्होंने जो सवाल किया था, ब्लू लाइट जो है वो, फिर नजर बद जिस तरह होती है लोगों को, इसके लिए भी लाइट है, क्योंकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि अल ऐनुल हक, नज़र जो है वो बरहक है, और नज़र ऐसी चीज़ है, ये भी हदीस है कि ऊंट को हंडिया में और बंदे को कब्र में पहुंचा देती है, ठीक। तो इसके लिए भी डिपेंड करता है, एस्ट्रोलॉजिकली भी आप इसको लाइट को यूज कर सकते हैं। कौन सा कलर? ब्लू कलर ही होगा इसके लिए भी यूज? ब्लू कलर जो है वो पीस ऑफ माइंड के लिए, पीस ऑफ माइंड। और नजर के लिए ब्लैक कलर और रेड कलर जो है ये यूज होते हैं। इस्तेमाल मतलब हम उसी तरीके से करेंगे, कमरे में अपना कर सकते हैं। इसमें ये है कि जिसको नजरे बद है, इसमें अक्सर लोगों को लगता है ना कि हमें बड़ी जल्दी नजर लग जाती है, हम पकड़ में आ जाते हैं। इसमें सबसे आसान चीज जो है ब्लैक कलर को यूज करने के लिए या रेड के लिए, नजरे बद के लिए, कि आपके नाम और आपके डेट ऑफ बर्थ का पता होना जरूरी नहीं है, क्योंकि आप अब हेल्प लेंगे कुरान पाक से, ठीक है। ब्लैक कर लें कमरा, और उसके बाद या रेड लाइट जो है वो लाइट सी जो है वो आपके कमरे में होनी चाहिए, क्योंकि रेड जो है लाइट वो नेगेटिव एनर्जीज को वाइप आउट करती है। उसके साथ सूरह रहमान पढ़ाई करें उसकी, नहीं उसको सुनना है, सिर्फ उसको सुनना है। जनरली इसको बताया जाता है, कारी अब्दुल बासित की जो है बगैर तर्जुमे के तिलावत वो सुनी जाती है, या मऊज़तैन जो है, मऊज़तैन है कुरान करीम की आखिरी 2 आयत, आखिरी 2 सूरतें, सूरह फलक और सूरह वन्नास, तो ये आप सुन सकते हैं। इसके बाद सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत जो हैं वो आप अगर पढ़ते हैं नजर बद के लिए तो वो भी बेहतरीन है। उसके बाद सूरह आले इमरान की आयत नंबर 63 और 64 वो अगर आप पढ़ते हैं वो भी नजर बद के लिए, इवन जो रिस्क के इश्यूज आते हैं कई लोगों के, मगर उसके अंदर नाम आ जाता है, हम स्पेसिफाई करें नजर बद को इस वक्त, तो रेड कलर की लाइट या व्हाइट, जो आपको मतलब कमरा आप अंधेरा कर लेते हैं तो ब्लैक है। अगर आपके ऊपर बहुत ज्यादा शिद्दत से आप समझते हैं कि अटैक है नजर बद का, तो देन यूज रेड कलर की लाइट है, रेड कलर की आपकी बेडिंग हो सकती है। ग्रेट, बहुत शुक्रिया हमारे सारे मेहमानों का, उन्होंने इतनी अच्छी हमें टिप्स दी हैं। सारी बात जो होती है वो आपकी बिलीफ की होती है, वो आपकी अकीदे की होती है, आपकी सोच की होती है, आपका जो कनेक्शन होता है आपके रब ताला के साथ, उसकी बात होती है कि आप जब उसका जिक्र कर रहे होते हैं, आप सही डायरेक्शन में जा रहे होते हैं, आप कोई किसी का हक नहीं खा रहे होते, आप बुरे रास्ते पर नहीं होते हैं, तो आई बिलीव कि बहुत सारी पॉजिटिव वाइब्स, एनर्जी, एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं अल्लाह की तरफ से भेजे हुए। तो ये बहुत जरूरी है आप अपने आप के साथ फेयर रहना, अल्लाह के साथ अपना वो कनेक्शन कायम करना, फिर हर चीज की वैल्यू है। अदरवाइज फिर आप कुछ भी कर लें, कैसे भी बात कर लें, वो सब बेकार है। तो अहमद, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। डॉक्टर साहिबा का, हमारे बाकी सारे मेहमान, सामिया जी का, कि आप लोगों ने वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। कल इंशाल्लाह फिर से होगी मुलाकात, बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बातें, एंटरटेनमेंट लेके हम आपसे मिलेंगे कल। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।